बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों, पिछले दिनों फेसबुक पर एक ग्रुप बनाम जंगली हयात पर किसी साहब ने मुझे ऐड रिक्वेस्ट भेजी। जानवरों से थोड़ी बहुत दिलचस्पी रखने के सबब उस ऐड रिक्वेस्ट को तफरीह तबा शुगल मेले के लिए कबूल कर लिया। ताहम उस ग्रुप में शमूलियत इख्तियार करने और वहाँ शेयर होने वाली मालूमात का मुताला करने के बाद गोया जानवरों और जंगली हयात को लेकर मेरे सोचने का नुक्ता नज़र ही बदल गया। दोस्तों, मालूम चला कि कुरान हमें जो पैगाम देता है कि अल्लाह ने कोई चीज़ अबस पैदा नहीं की, वो किस कदर हक्कानियत पर मुश्तमिल है। हम सब कुरान के इन अहकामात को पढ़ते ज़रूर हैं, लेकिन शायद उन पर कभी गौर नहीं करते। हमारे आस पास मौजूद हर जानवर बशमूल हशरात, चौपाए, रेंगने वाले जानवर, सारे के सारे हमारे इस माहौल के लिए बेइंतहा ज़रूरी है, और वो सब इस माहौल का कुदरती तौर पर इंसानों के लिए मुफीद बनाए रखने में एक अहम किरदार अदा कर रहे हैं। दोस्तों, मिसाल के तौर पर सांप को ले लीजिए। हमारे यहाँ सांपों को देखते ही मार देने का रिवाज है, जबकि हकीकत यह है कि बहुत कम सांप जहरीले होते हैं। पाकिस्तान में इस वक्त तकरीबन 73 किस्म की सांपों की अक़साम पाई जाती हैं, जिनमें से सिर्फ 8 किस्म के सांप जहरीले होते हैं, जिनमें संगचूर और कोबरा आम है। ये तमाम सांप चूहे और दीगर ऐसे हशरात और कीड़े मकोड़ों को खाते हैं जो कि फसलों को तबाह करते हैं। बस अगर सांपों को ज़्यादा तादाद में मार दिया जाए तो हमारे माहौल का इकोसिस्टम डिस्टर्ब हो जाएगा और खेतों में चूहों और नुकसानदा हशरात की कसरत हो जाएगी, जो कि फसलों की तबाही और दीगर बीमारियों का सबब बन सकते हैं। सो मुनासिब है कि सांपों से मुताल्लिक़ मालूमात हासिल की जाए। सूबा खैबर पख्तूनख्वा के ज़िले नौशहरा के महकमा ज़राअत के डायरेक्टर हसन ताज साहब का मानना है कि सांपों की मरगूब ग़िज़ा चूहे हैं, और सांपों की वजह से चूहों की तादाद कंट्रोल में रहती है, जिसकी वजह से ज़रूरी फसलों को चूहों की वजह से होने वाले नुकसानात में कमी रहती है। दोस्तों, क्या आपको मालूम है कि इंडोनेशिया, मलेशिया और थाईलैंड जैसे ममालिक में तो बाकायदा सांपों की नशोनुमा के लिए फॉर्म बनाए जाते हैं, जहां कम जहरीले और गैर जहरीले सांपों की अफजाइश नस्ल यानी ब्रीडिंग की जाती है, ताकि बाद में उनको खेतों में छोड़कर ज़रूरी फसल को नुकसान पहुंचाने वाले जानवरों और हशरात की तादाद को काबू में रखा जा सके। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में भी ये सराहत मज़कूर है कि हर सांप को नहीं मारना चाहिए, बल्कि उन सांपों को मारना चाहिए जो कि मूज़ी हों और जिनसे बचना मुहाल हो। दोस्तों, इस सिलसिले में तिरमिज़ी की रिवायत में छोटी दुम वाले और पीठ पर 2 काली धारियों वाले सांप का जिक्र है कि उसको मार देना चाहिए, जबकि घरों में निकलने वाले सांपों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मारने से मना फरमाया है और उनको जगह देकर जाने का हुक्म दिया है। मुअत्ता इमाम मालिक और सही मुस्लिम की रिवायात में मज़कूर है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि घरों में निकलने वाले सांप जिनको अवामिर कहा जाता है उनको मत मारो, बल्कि उनको 3 दफ़ा या 3 दिन तक जाने का कहो। इसके बाद भी वो ना जाएं तो उनको मार दो। ताबईन में कई असाब के फतवे मिलते हैं जो बाज़ ख़ास किस्म के सांपों को मारना मकरूह समझते थे। जैसे अब्दुल्ला बिन मुबारक का फतवा है कि सांपों में से उस सांप को मारना मकरूह है जो पतला और सफ़ेद होता है और बल नहीं खाता बल्कि सीधा चलता है। दोस्तों, इसी तरह पाकिस्तान में बड़ी किस्म की एक छिपकली पाई जाती है जिसको हम गो कहते हैं। हमारा आम रवैया क्या है? यही कि जहां हमको गो नजर आती है हम उसको खतरनाक या जहरीला समझकर फौरन मार डालने की कोशिश करते हैं, जबकि हकीकत यह है कि गो एक इंतहाई बेज़रर जानवर है जो अगर इंसान को काट भी ले तो बस इतना दर्द होता है जितना किसी सुई के चुभने से होता है। ये जानवर भी हमारे माहौल के लिए बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि छोटे मूदी हशरात और छोटे साइज़ के मरे हुए जानवरों की लाशों को खाता है, जिनके सड़ने के सबब वबाई बीमारियां फैलने का खतरा हो सकता है। अगर गो छोटे मुर्दार जानवरों की सड़ी हुई लाशें ना खाएं तो माहौल में जरासीम फैलकर लोगों को बीमार कर सकते हैं। अलबत्ता बाज़ गो सब्ज़ी खोर भी होती हैं। अब मसला ये रह जाता है कि अगर आपके घर में कोई सांप या जंगली हशरा यानी रेंगने वाले जानवर या कीड़ा निकल आए तो क्या किया जाए? तो दोस्तों, इस सिलसिले में सबसे बेहतर तरीका यही है कि आप महकमा जंगलात के रेस्क्यू सेल यानी 1122 पर कॉल कर दें। वो अपने माहिरीन भेजकर आपके घर में निकलने वाले जानवर को घर से बाहिफाजत और पूरी एहतियाती तदाबीर के साथ उठाकर आबादी से दूर उसके फितरी माहौल में छोड़ आएंगे। याद रखिए,
پاکستان میں تقریباً بیشتر جنگلی حیات معدومیت کا شکار ہونے کو ہیں، جس کے سبب ہمارے ماحول کا ایکو سسٹم پہلے ہی بہت ڈسٹرب اور عدم توازن کا شکار ہو چکا ہے۔ سو براہ مہربانی جانوروں کو بلا وجہ مارنے کے بجائے گھروں میں ان کے نظر آنے کی صورت میں متعلقہ محکمے کو فون کر دیں تاکہ وہ آپ کے ہاں آ کر ان کو بحفاظت وہاں سے لے جا کر آبادی سے کہیں دور چھوڑ دیں، اور اگر آپ کو راستوں میں یا ویرانوں میں یہ جانور نظر آئیں تو ان کو جانے کا راستہ دیجیے، کیونکہ تقریباً ہر جانور انسان سے دوری بنائے رکھنے میں ہی عافیت جانتا ہے، ان کو بلا وجہ نہ ماریے۔ دوستو یہاں یہ یاد رکھیے کہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں چند موذی جانوروں کے مارنے کا ذکر موجود ہے، جن میں سانپ، بچھو، پاگل کتا، چیل اور کوا شامل ہے۔ البتہ بیشتر فقہاء اس بات کا بھی ذکر کرتے ہیں کہ مارنے کا یہ حکم اس صورت پر منطبق ہے جب یہ جانور موذی ثابت ہو رہے ہوں، کیونکہ حدیث میں ان کے لیے فواسق یعنی اذیت دینے والے کا لفظ آیا ہے، یعنی ان جانوروں کی تعداد اس قدر زیادہ ہو جائے کہ انسان کا ان کی اذیت سے بچنا محال ہو جائے، یا پھر ان کو نہ مارنے کے ضمن میں کسی خطرے کا خدشہ ہو، تو اس صورت میں ان جانوروں کو مارنا لازم ہے۔ یہ بات یاد رہے کہ ہمارے ماحول کا ایک ایکو سسٹم ہے جہاں ہر جانور کی بخت دوسرے جانور سے جڑی ہوئی ہے۔ یہ ایک زنجیر یعنی چین ہے جس کی ایک کڑی اگر کمزور ہو جائے تو پوری زنجیر کمزور ہو جائے گی، جس کے سبب پورا ایکو سسٹم ڈسٹرب ہو جائے گا۔ دوستو اس کی مثال ایسے سمجھیے کہ اگر کسی سبب سمندر کی تمام چھوٹی مچھلیاں ختم ہو جائیں تو وہ تمام سمندری جانور جو اپنی غذا کے لیے ان چھوٹی مچھلیوں پر انحصار کرتے ہیں وہ بھی مناسب غذا نہ ملنے کے سبب ختم ہو جائیں گے۔ اسی طرح اگر سانپوں کو بالکل ختم کر دیا جائے تو وہ جانور جو سانپوں کی خوراک ہیں جیسے چوہے اور موذی حشرات، تو ان کی اس قدر کثرت ہو جائے گی کہ وہ انسانی فصلوں اور خود انسانی جانوں کو سخت خطرے میں مبتلا کر دیں گے۔ دوستو ہمارے دین کی عمومی تعلیمات میں جانوروں کی بقا اور ان کے ساتھ شفقت کا درس ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیشتر احادیث اس پر شاہد ہیں، جہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں یہ تلقین کی کہ جانوروں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آیا جائے۔ ابو داؤد کی ایک روایت میں مذکور ہے کہ ایک صحابی فرماتے ہیں کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایک سفر میں تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی حاجت کے لیے تشریف لے گئے۔ ہم نے ایک سرخ پرندہ دیکھا جس کے ساتھ اس کے 2 بچے تھے۔ ہم نے ان بچوں کو پکڑ لیا تو وہ پرندہ فرط غم سے ہمارے گرد منڈلانے لگا۔ اتنے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور اس کو منڈلاتے ہوئے دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس پرندے سے اس کے بچوں کو چھین کر کس نے اسے رنج پہنچایا ہے؟ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا کہ ہم اس کے بچوں کو اسے لوٹا دیں۔ صحیح مسلم کی روایت میں مذکور ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے ایک عورت کو اس لیے عذاب دیا کہ اس نے ایک بلی کو قید رکھا یہاں تک کہ وہ بھوک پیاس سے مر گئی، جبکہ اس عورت کو چاہیے تھا کہ اس بلی کو آزاد چھوڑ دیتی کہ وہ کیڑے مکوڑے کھا کر اپنا پیٹ بھر لیتی۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک فاحشہ عورت کا ذکر کیا کہ اللہ نے اس کی بخشش اس کے اس عمل کے سبب کر دی کہ اس نے ایک پیاسے کتے کو کنویں سے پانی نکال کر پلایا تھا۔ دوستو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے موذی جانوروں تک کے بارے میں فرمایا کہ ان کو آگ سے مت مارو بلکہ ان کو آسان اور فوری موت دو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعض روایت سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جانوروں میں بھی حس اور سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہوتی ہے۔ جیسے ایک حدیث میں آتا ہے کہ ایک شخص اپنی بکری کو لٹا کر چھری تیز کرنے لگا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تو اسے 2 دفعہ مار رہا ہے، ایک دفعہ ذبح سے پہلے اور ایک دفعہ ذبح کے بعد۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک جانور کو دوسرے جانور کے سامنے ذبح کرنے سے بھی منع فرمایا، جس کا منشا یہی معلوم ہوتا ہے کہ جانوروں میں اتنی حس تو ہوتی ہے کہ وہ ذبح ہونے کا مطلب سمجھتے ہیں اور اس کی تکلیف و خوف سے آگاہ ہوتے ہیں۔ دوستو یاد رکھیے اللہ نے زمین پر جانوروں کو انسانوں کے لیے رحمت قرار دیا ہے۔ خود قرآن میں 5 سورتوں کے نام جانوروں کے نام پر ہیں: سورہ بقرہ یعنی گائے، سورہ نحل یعنی شہد کی مکھی، سورہ نمل یعنی چیونٹی، سورہ عنکبوت یعنی مکڑی کا جالا، اور سورہ فیل یعنی ہاتھی، جبکہ ایک سورت کا نام سورۃ الانعام یعنی چوپائے ہے۔ سو کوشش کیجئے کہ جنگلی حیات کا تحفظ کیجئے اور ان کو بلا سبب نہ تکلیف دیجئے اور نہ ماریے۔ یہ صرف جنگلی حیات کے لیے نہیں بلکہ ہمارے اور آپ کے لیے